मुक पेके जांदे ते प्यो मरे घर वेला शाला मरन नवीर किसे दे ते उजड़ जांदा जे मेला। अगे भी कई बार मैं भी आया वहां, तुसी भी आए हो। किबला बुजुर्ग कुंडी खोल के कहने सुनाओ ना, लेकिन अज आए तैमूर मिले, उमर मिले आवे, बाकी बिरादरी दे मिले ने, लेकिन मोहम्मद ताजीम नजर नहीं आ रहे, बुजुर्ग नजर नहीं आए। ते कहन वाला पिया कहंदे तू बेली ते सब जग बेली, अण बेली भी बेली, पर मां प्यो बाज मोहम्मद बख्शा। आज लुगी पैया हवेली, ओ भाइयों बाप मरे सर नंगा होवे ते भिरा मरने कंड खाली, मामा बाज मोहम्मद बख्शा। ते कौन करे रखवाली भाई भाइयां दे। ए बुजुर्ग बैठे हुए जी, दत्तपोत्रे विराज जी आ ताजीम साहब ने सके भाई और दत्तपोत्रे भी बैठे हुए ने। आए हाय हाय विराज चंगियां चीज़ों ने। हजरत मियाँ साहब कहते ने भाई भाइयां दे दर्द वंडांदे ते भाई भाइयां दियां बावां बाप सिरां दे ताज मोहम्मद ते मावा ठड़ियां छावा। अल्लाह अकबर। फिर क्यों ना उन्हां दे साले सवाब वास्ते तुसी भी मेरे नाल मिल के पढ़ लो ना। फिर क्यों ना कह देवां उठ जाग जुमे दी पेशिया, ओए मिठी नींदर के कर देसिया, कलमा पढ़ से ता रब बख्शे सिया, पढ़िए ला एला। नहीं नहीं, जितने हजरात भी पीछे तक आ रहे हो, किबला पीर साहब आ रहे हैं, उन्होंने इंतजार है, मिल के जरा कलमे ना विरद कर लो। पढ़िए ला एला इल्लल्लाह हक ला एला लल्ला। लेकिन मेरे भाइया मेरे जुमले जाया ना करी, दिल दी तख्ती ते लिख के ले जावियो। मेरे करीम नबी ने फरमाया, रहमतुल लिल आलमीन नबी ने फरमाया, हुजूर ने किया हज साल चिक वारी, लेकिन हज उदे ते फर्ज है जिदे कोल मालो मतात है। गरीब बंदे ते हज फर्ज नहीं है, लेकिन दिल ते गरीब दा भी कर दावे ना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सुनिएगा, तशरीफ रखेंगे। अब सुनिएगा, हुजूर ने क्या फरमाया कि साल में हज एक मर्तबा, लेकिन उस पर फर्ज है कि जिसके पास पैसा है, माल है। गरीब बंदे पर हज फर्ज नहीं है, लेकिन दिल ते गरीब दा भी कर दे ना मैं हज करी। रहमतुल लिल आलमीन नबी ने फरमाया, गुलामा गम ना कर,
اگر ماں باپ زندہ نہیں ماں میں یا باپ ہے صبح سویرے اٹھ کے خوشی دے نال اپنے ماں باپ دے چہرے دی زیارت کر لے اللہ تعالیٰ تینوں ایک مقبول حج دا ثواب دے گا غلام کہندے کملی والیا کوئی 2 واری تکے میرے نبی نے کیا 2 حجاں دا کوئی 3 واری تکے فرمایا 3 حجاں دا بلکہ حضور رحمت للعالمین نبی نے فرمایا اگر دن وچ کوئی 100 مرتبہ بھی اپنے والدین دے چہرے دی زیارت کرے گا اللہ تعالیٰ 100 مقبول حجاں دا ثواب دے گا پھر کیوں نہ آخر وچ کہہ لئیے مولا چنگے جے ساڑے نصیب کری ساڑا شافی اپنا حبیب کری جدوں مریے تے کلمہ نصیب کری پڑھیے لا الہ للہ گھر والوں کی طرف سے حکم ہے آخر میں جیا حضور تاجدار گولڑا وارث علوم مہری علی میرے قبلہ پیر نصیر اپنے دادا حضور حضرت بابو جی دی یاد وچ لکھے آیا کلام حضور تاجدار گولڑا کہنے نے سنے کون قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا وہی بز میں ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے یار کی جو تہیں مزار چلا گیا جلی وچھوڑے والی تے ککھ چھڑیا اسنا پلے شالا کسے دا اے یار نہ وچھڑے تے یار نہ تھی ونے کلے اوجے کر یار نظر نہ آوے تے کی کرنا اساں جی کے نال نصیر بہاراں تے یاراں باجے اندھیرے کھڑے ہو جائیں مصطفیٰ جانے رحمت پہلا کو سلام شمع